मसीह यीशु में आज की सुबह आपकी सलामती हो। खुदा आपको बरकत बख्शे और महफूज रखे। आज का दिन बड़ा पुरफजल, मुबारक और बाबरकत हो मेरे अजीज़ों आप सबों के लिए। आज सुबह हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से देखेंगे मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील, उसका 9वां चैप्टर और उसकी 36वीं आयत को लिखा है। और जब उसने भीड़ को देखा तो उसको लोगों पर तरस आया, क्योंकि वो उन भेड़ों की मानिंद जिनका चरवाहा ना हो, खस्ता हाल और परगंदा थे। खुदावंद इस कलाम के जरिया से आप सबों को बरकत बख्शे। आमीन। देखिए मेरे अजीजों, खुदावंद का कलाम मुकद्दस हमें ये सिखाता है कि यीशु मसीह नासरी शहर शहर और गांव गांव में मनादी कर रहे थे। और फिर यीशु मसीह नासरी को जब वो बादशाही की तालीम दे रहे थे, तो यीशु मसीह नासरी को लोगों के ऊपर तरस आया। क्यों तरस आया? क्योंकि बहुत सारे लोग बीमार, कमजोर, खस्ता हाल, परगंदा थे, परेशान थे, दुख की हालत में थे। और यीशु ने देखा कि उनका चरवाहा कोई भी नहीं है। और यीशु मसीह नासरी जो हैं, वो अपने शागिर्दों से कहने लगे, फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर थोड़े हैं। बस फसल के मालिक की मिन्नत करो कि वो अपनी फसल काटने के लिए मजदूर भेज दे। मेरे अजीजों, मैंने आज भी देखा है कि बहुत सारे खानदान ऐसे हैं, ना तो वो किसी चर्च जाते हैं और ना उनका कोई चरवाहा है और ना उनका कोई पास्टर है जो उनकी देखभाल कर सके। मैंने अपनी जिंदगी के अंदर ये देखा है। और फिर मैंने जब ये देखा तो मैंने लोगों को तरबियत भी दी कि आपका कोई ना कोई चरवाहा, कोई ना कोई पास्टर होना बहुत ज़रूरी है, जो आप क्योंकि आप खुदावंद की भेड़ें हैं, जो आपकी देखभाल कर सकें। तो मेरे अजीज़ों, आज भी बहुत सारी भेड़ें जो हैं, वो ऐसे हैं जैसे खस्ता हाल हैं और परगंदा हैं, जो परेशानी की हालत में है, दुख की हालत में है, आज़माइशों की हालत में है, मुसीबतों की हालत में है। याद रखिएगा, जब कोई खुदा का बंदा उन तक खुदा के कलाम की बात को पहुंचाएगा, तो वो जरूर खुदावंद के करीब आएंगे। लोगों को ये एहसास दिलाएं और एहसास होना चाहिए कि जरूर है कि हमारा कोई ना कोई चरवाहा हो, कोई ना कोई हमारा जो है वो पास्टर हो, जो हमारी मदद कर सके, हमारे लिए दुआ कर सके, हमारे लिए रातों को जाग सके, हमारे लिए रोजा रख सके। आज भी बहुत सारे लोग हैं, मसीही हमारे लोग, जिनको इस चीज का एहसास ही नहीं है। और ना तो वो किसी चर्च जाते हैं और ना तो वो किसी पास्टर के साथ अपना राबता रखते हैं। तो आज का ये कलाम ऐसे लोगों के लिए है जो लोग खुदावन से दूर हो चुके हैं। वो याद रखेगा, ऐसे हैं जैसे आप देखें, अगर कोई भेड़ है या भेड़ें हैं, ठीक है, तो अगर उनका कोई चरवाहा ही ना हो तो उन भेड़ों की हालत कैसे हो सकती है? फिर भेड़िया आएगा उनको फाड़ देगा, शेर बब्बर आएगा उनको फाड़ देगा, या इस तरह से उनको कोई भी देखभाल करने वाला नहीं है। तो आज भी बहुत सारे हमारे जो क्रिश्चियन लोग हैं, मसीही लोग हैं, ना तो उनका किसी चर्च के साथ राब्ता है, ना किसी पास्टर के साथ राब्ता है, और ना वो चर्च किसी जाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, उनकी हालत खस्ता हाल है और वो परगंदा है, वो परेशान है, वो दुख की हालत में है, वो आज़माइशों की हालत में है, वो मुसीबतों की हालत में है। और खुदावंद यीशु को उन सबों पर तरस आता है। ज़रूर है कि आप ज़मीन के ऊपर रहते हुए अपने लिए अपना चरवाहा तलाश करें। आप अपने लिए अपने पास्टर को तलाश करें, और पास्टरों से भी दरख्वास्त है कि वो ज़रूर ऐसे लोगों तक पहुँचें जिनका चरवाहा कोई भी नहीं है, ताकि वो खस्ता हाल और परगंदा
نہ رہیں، بلکہ خداوند کی برکات سے مالا مال رہیں، خداوند کے قریب آئیں۔ خداوند آج کے کلام کے ذریعہ سے آپ سبوں کو برکت بخشے۔ گاڈ بلیس یو۔ پاک خدا آسمان اور زمین کو قائم کرنے والے خدا، میں آج صبح تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے دعائیں خیر اور ربالا یا رب اور ریشوری یا رامالا کاری یا رامالا اور ربالا یا ربا، جو بھی زندگی اس پریئر کو سن رہی ہے اس کو برکت دے، ان کے روزگار میں اے خدا روٹی پانی میرے پہ پیسے میں برکت لے کر آ، کمی نہ رہنے دینا کسی شے کی، آسمان جو تیرا اچھا خزانہ ہے اس کو کھول دینا اپنے لوگوں کے لیے۔ اور میرے خداون آج صبح یہ پریئر یہ کلام تیرے لوگوں کے لیے برکت کا وسیلہ بن جائے۔ اے خدا تو اپنے لوگوں کو برکت دے، اپنے لوگوں کو برکت دے یسوع کے نام سے۔ اے میرے خداون پاک خدا، یسوع کے نام سے میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے دعائیں خیر مانگتا ہوں۔ اے خداون پاک خدا اپنے لوگوں کو بلیس کر، برکات سے مالا مال کر، میرے خدام درفت میں مدد کر، روزگار کاروبار میں نوکری پیشے میں برکت لے کر آ۔ اے میرے خداوند مشکلاتیں مصیبتیں ٹال دے، ازمائشیں ٹال دے، حادثات کی قوتوں کو شرمندہ کر دے۔ یہ پریئر تیرے لوگوں کے لیے سلامتی کا وسیلہ بن جائے۔ میں مقصر لوگوں کے لیے، عالمگیر کلیسیاؤں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، ایماندار لوگوں کے لیے برکت چاہتا ہوں جو گنہگار ہیں خداوند، جن کا چرواہا کوئی بھی نہیں ہے۔ اے خداوند ایسی بھیڑیں جو خستہ حال ہیں، جو پرغندہ ہیں خداوند پاک خدا، جو پریشانی کی حالت میں ہے، جو دکھ کی حالت میں ہے خدا، ان کو اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمایا کر، ان کو چرچ جانے کی توفیق عطا فرمایا کر، ان کے لیے چرواہے مقرر کر دے میرے خداوند، تاکہ وہ خستہ حال اور پرغندہ نہ رہیں میرے خداوند۔ میں یسوع کے نام سے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ میں تیرے خادموں کے لیے اے خدا ان کے خاندانوں کے لیے، ان کی خدمت کے لیے برکت چاہتا ہوں، سلامتی چاہتا ہوں۔ میں ملک پاکستان کے لیے، حکومت پاکستان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، تمام اداروں کے لیے برکت چاہتا ہوں، افواج پاکستان، پولیس، رینجرز، عدلیہ کے لیے، پیرامیڈیکل کا جو عملہ ہے خدا اس کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ خداوند پاک خدا، اگر کوئی بیمار کوئی کمزور اس پریئر کو سن رہا ہے خداوند تو اسے اٹھا کھڑا کر، اس کو سلامتی عنایت کر، اس کو تندرستی صحت دے، اور یہ دعا تیرے لوگوں کے لیے سلامتی پیری اور برکت کا وسیلہ بن جائے۔ اے خدا ملک پاکستان میں بسنے والے تمام لوگوں کے لیے سلامتی چاہتا ہوں، جتنے بھی لوگ بستے ہیں سب امن اور سلامتی کے ساتھ اے خداوند اپنی زندگیوں کو بسر کرے۔ میں تیری حضوری سے برکت کی دعا مانگتا ہوں مسیح کے فتح مند نام سے، آمین۔ سو گاڈ بلیس یو۔ دعا میں یاد رکھے گا، اور یاد رکھے گا اگر آپ کا کوئی چرواہا نہیں ہے تو ضرور تلاش کریں، بلکہ آپ اپنے گھر کے اندر خادموں کو دعوت دیں تاکہ آپ کا کوئی نہ کوئی چرواہا مقرر ہو جائے اور آپ خستہ حال اور پرغندہ نہ رہیں، کیونکہ خداوند یسوع کو آپ کے اوپر ترس آ رہا ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سبوں کو برکت بخشے، آمین۔